बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि बादल सर्द हवाओं के शानों पर सवार लाहौर का मौसम एक बार फिर से रोमानवी हो गया। शहर में वक्फे वक्फे से अब्र करम बरसने लगा। कोट लखपत टाउनशिप कॉलेज रोड में बारिश, गुलशन रावी गुलबर्ग फिरोजपुर रोड समनाबाद भीग गए। जाती सर्दी दोबारा से ठहर गई। मौसम के रंगों की बहार से चेहरों पर खुशी का निखार। महकमे मौसमियात की आइंदा 24 घंटों में मजीद बारिश की पेशगोई। शहर में अब्रे करम बरसने लगा। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिश और तेज हवाओं से दर्जा हरारत 17 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। बागे जनाब, गवर्नर हाउस, माल रोड के तरफ बादल बरसे। फैसल टाउन, मॉडल टाउन, गार्डन टाउन में तेज बारिश हुई। कोट लखपत टाउनशिप कॉलेज रोड में बादल खूब बरसे। गुलशन रावी गुलबर्ग फिरोजपुर रोड समनाबाद भीग गए। जाती सर्दी दोबारा से ठहर गई। महकमे मौसमियात ने आइंदा 24 घंटों में मजीद बारिश की पेशगोई की है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का एक और इनकलाबी इकदाम, डाक खानों में 20 नादरा काउंटर्स कायम। जिला के 5 डाक खानों में काउंटर बनाए गए। शनाख्ती कार्ड की तजदीद, इज़दवाजी हैसियत की तब्दीली और गुमशुदा कार्ड का इजरा होगा। शेरशाह कॉलोनी, शाहदरा कैंट, GPO, मांगा मंडी में काउंटर कायम। शहरियों के लिए सहूलियात। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी का आवाम को रिलीफ देने के लिए एक और अहसन इकदाम। शहरियों की सहूलत के पेश नजर जिले लाहौर के 5 डाक खानों में नादरा काउंटर्स कायम कर दिए गए। लाहौर रीजन के मुंतखब इजला के 11 डाक खानों में भी खसूसी नादरा काउंटर्स कायम किए गए हैं। नादरा लाहौर रीजन के मुंतखब इजला लाहौर कैंट, GPO, मांगा मंडी में काउंटर्स बनाए गए हैं। शेरशाह कॉलोनी, शाहदरा, किला शेखुपुरा, कसूर में शहरियों के लिए खसूसी काउंटर्स लगाए गए हैं। नारोवाल, गुजरावाला, सियालकोट और उकारा के डाक खानों में भी काउंटर्स कायम किए गए हैं। महकमा पाकिस्तान पोस्ट पंजाब रीजन के ताउन बनाए गए काउंटर्स की निगरानी DG नादरा लाहौर रीजन कर रहे हैं। पंजाब में जदीद ऑटोमेटेड रैपिड ट्रांसपोर्ट सिस्टम मुतारफ कराने का फैसला। वज़ीर आला पंजाब ने 5 साला ट्रांसपोर्ट प्रोग्राम की मंजूरी दे दी। ART 3 कोचेस पर मुश्तमिल बस में 300 से ज़ायद मुसाफिरों की गुंजाइश होगी। स्मार्ट स्टेशन पर बस खड़े खड़े चंद मिनट में चार्ज हो जाएगी। पंजाब भर में जदीद तरीन ऑटोमेटेड रैपिड ट्रांसपोर्ट सिस्टम मुतारिफ होगा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने पंजाब में 5 साला ट्रांसपोर्ट प्लान की मंजूरी दे दी। वज़ीर आला मरियम नवाज की ज़ेरे सदारत ट्रांसपोर्ट से मुतालिक खसूसी इजलास मुनक्किद हुआ। वज़ीर आला को ब्रीफिंग में बताया गया कि ऑटोमेटेड रैपिड ट्रांसपोर्ट सिस्टम मलेशिया, अबू ज़हबी और कतर समेत दुनिया भर में मास ट्रांजिट का कामयाब सिस्टम है। आम बस की निस्बत ART के लिए रोड पर कम जगह दरकार होगी। ART 3 कोचेस पर मुश्तमिल बस में 300 से ज़ायद मुसाफिरों की गुंजाइश होगी। वज़ीर आला मरियम नवाज ने कहा कि ऑटोमेटेड रैपिड ट्रांसपोर्ट पंजाब भर में 4 साल में मुकम्मल करना चाहते हैं। ऑटोमेटेड रैपिड ट्रांसपोर्ट सिस्टम छोटे शहर में रहने वालों का भी हक है। छोटे शहरों की महरूमियत दूर करना चाहते हैं। वज़ीर आला लैपटॉप प्रोग्राम के लिए 3 अरब 90 करोड़ जारी। RH अस्पतालों की रिवैम्पिंग के लिए 2 अरब 10 करोड़ मुंतकिल। बुनियादी मरकज़ सेहत की रिवैम्पिंग के लिए 4 अरब 70 करोड़ दिए गए। महकमा खजाना ने बजट जारी कर दिया। महकमा खजाना ने वज़ीर आला के लैपटॉप प्रोग्राम, RH अस्पतालों और बुनियादी मरकज़ सेहत की रिवैम्पिंग के लिए बजट जारी कर दिया। वज़ीर आला लैपटॉप प्रोग्राम के लिए 3 अरब 90 करोड़ रुपए जारी किए गए। RH अस्पतालों की रिवैम्पिंग के लिए 2 अरब 10 करोड़ रुपए जारी हुए। बुनियादी मरकज़ सेहत की रिवैम्पिंग के लिए 4 अरब 70 करोड़ का इजरा कर दिया गया। महकमा खजाना ने यह बजट ऑनलाइन कर दिया। दूसरी जानिब पंजाब के 28 महकमों में खसूसी अफराद डेली वेजेस में चौथी बार तोसी का फैसला। 664 स्पेशल अफराद के कॉन्ट्रैक्ट में तोसी होगी। स्पेशल अफराद को चौथी बार 3 माह का कॉन्ट्रैक्ट दिया जाएगा। खसूसी अफराद के डेली वेजेस कॉन्ट्रैक्ट में तोसी की समरी काबीना को अरसाल कर दी गई है। पंजाब साफ पानी कंपनी के वसाइल और गाड़ियां अथॉरिटी के सपुर्द। फिल्ट्रेशन प्लांट्स के लिए भी सॉफ्ट लोन काबिल वापसी दिया जाएगा। 1758 प्लांट्स की 6 माह तक मुरम्मत की जाएगी। काबीना की मंजूरी के मिनट्स ऑफ मीटिंग जारी। पहले मरहले में साफ पानी कंपनी नॉर्थ के वसाइल की मंजूरी दी गई। साफ पानी कंपनी के 2 अरब से जायद वसाइल, HR और गाड़ियां साफ पानी अथॉरिटी के सुपुर्द। पंजाब के फिल्ट्रेशन प्लांट्स की तामीर और बहाली, मुरम्मती काम के लिए सॉफ्ट लोन अलग से दिया जाएगा जो साफ पानी अथॉरिटी को वापस करना होगा। वज़ीर आला की ज़ेर सदारत काबीना की मंजूरी के मिनट्स ऑफ मीटिंग जारी। पंजाब साफ पानी कंपनी नॉर्थ के वसाइल 2 अरब और साउथ के वसाइल 7 अरब से जायद है। काबीना ने पहले मरहले में साफ पानी कंपनी नॉर्थ के वसाइल हवाले करने की मंजूरी दे दी। पहले फेज में 2.4 अरब 500 फिल्ट्रेशन प्लांट्स की तामीर और बहाली पर खर्च होंगे। 1758 प्लांट्स का फेज 1 में 6 माह तक मुरम्मती काम भी किया जाएगा। साफ पानी कंपनी साउथ के वसाइल का एजेंडा भी आइंदा पेश करने की मंजूरी दी गई। ज़राए के मुताबिक साफ पानी कंपनी की गाड़ियां गायब और वसाइल का बेदरीग इस्तेमाल हो रहा है। अथॉरिटी को वसाइल की फराहमी और ट्रांसफर की जिम्मेदारी महकमा हाउसिंग पर आयद होगी।
رمضان میں واسا ٹیوب ویل کے اوقات کار جاری، شہریوں کو پانی 4 مختلف اوقات میں ملے گا۔ پہلا دورانیہ صبح 3 سے 5:15 بجے تک ہوگا، دوسرا دورانیہ صبح 8 سے 10 بجے تک، تیسرا دوپہر 12 سے 2 بجے تک، آخری دورانیہ شام 5 سے رات 8:45 بجے تک ہوگا۔ رمضان المبارک میں شہریوں کو دن میں 4 مختلف اوقات میں پانی ملے گا۔ صبح 3 سے صبح 5:15 بجے تک پانی دستیاب ہوگا، پھر صبح 8 بجے سے صبح 10 بجے تک پانی آئے گا۔ واسا ٹیوب ویل کے اوقات کار جاری، شہریوں کے لیے صبح 3 اور 8 بجے کے بعد دوپہر 12 بجے سے 2 بجے تک پانی میسر آئے گا۔ آخری دورانیہ شام 5 بجے سے رات 8:45 تک ہوگا۔ ایم ڈی واسا غفران احمد نے تمام ڈائریکٹرز کو ٹیوب ویل ٹائمنگ کے دوران پانی کی بلا تعطل فراہمی کی سخت ہدایات دے دیں۔ پولیس شہداء کی فیملیز کے لیے اچھی خبر، شہید کی بہن بھی پولیس کی نوکری حاصل کر سکے گی۔ پہلے شہید کا صرف بھائی نوکری کا اہل تھا۔ پولیس حکام کے مطابق بہت سے کیسز میں شہداء کی فیملی میں بھائی نہیں تھے تو بہنوں کو نوکری نہیں دی جا سکتی تھی۔ اب شہید کی بہن بھی پولیس میں ملازمت حاصل کر سکے گی۔ متعدد کیسز سامنے آنے پر آئی جی پنجاب نے شہید کی بہن کو نوکری دینے کے لیے ترامیم کا حکم دیا تھا۔ شہید کے کیسز میں نوکری کی اہلیت کے لیے بردر کی بجائے سبلنز کا لفظ استعمال کیا جائے۔ ویلفیئر برانچ کی جانب سے سمری حکومت کو بھجوائی گئی تھی، جس پر کمیٹی قائم کر کے ترامیم کا حکم دیا گیا۔ کمیٹی کی سفارشات کو مد نظر رکھ کر جلد ترمیمی نوٹیفیکیشن جاری کر دیا جائے گا۔ واضح رہے کہ اس سے پہلے پولیس رولز کے مطابق شہید کا صرف بھائی نوکری کا اہل تھا۔ بہت سارے کیسز میں شہداء کی فیملی بھائی نہیں تھے تو بہنوں کو نوکری دی جا سکتی تھی۔ نیشنل ٹرانسمیشن اینڈ ڈسپیچ کمپنی کو 1 کروڑ روپے کا جرمانہ عائد، نیپرا نے کام کے دوران سیفٹی قوانین کی خلاف ورزی، الیکٹریشین کی موت پر جرمانہ عائد کیا ہے۔ ملک کی سب سے بڑی نیشنل ٹرانسمیشن اینڈ ڈسپیچ کمپنی کو 1 کروڑ روپے کا جرمانہ عائد کر دیا گیا۔ نیپرا نے کام کے دوران سیفٹی قوانین کی خلاف ورزی پر الیکٹریشین کی موت کے باعث NTDC پر جرمانہ عائد کیا۔ نیپرا نے NTDC کو فیڈرل ایکسیڈنٹ کی بنیاد پر شوکاز نوٹس دیا تھا۔ شوکاز نوٹس کے جواب کو مد نظر رکھتے ہوئے بھاری جرمانہ عائد کیا گیا۔ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ NTDC نے متاثرہ خاندان کو پالیسی کے مطابق براعت فراہم نہیں کی۔ NTDC 3 ماہ کے دوران جرمانہ کی ادائیگی کر سکے گی۔ گورنر پنجاب سلیم حیدر کی زیر صدارت پہلی وائس چانسلرز کانفرنس، وائس چانسلر نے گورنر پنجاب کو اہم امور پر بریفنگ دی۔ کانفرنس میں وائس چانسلرز نے موسمیاتی تبدیلی سے نمٹنے کے بارے میں تجاویز پیش کی۔ کانفرنس میں ہر 3 ماہ کے بعد ایسی کانفرنس بلا کر فیصلوں پر پیش رفت کا جائزہ لینے کا فیصلہ بھی کیا گیا۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر نے کہا کہ نوجوان نسل ملک کا مستقبل، تعلیمی معیار اور ماحول پر کسی قسم کا سمجھوتا نہیں کیا جا سکتا۔ ویمن یونیورسٹیوں میں مرد ملازمین کم سے کم کرنے کے لیے میکینزم بنایا جائے۔ IPH کے 126 سال مکمل وزیر صحت خواجہ عمران نذیر کا انسٹیٹیوٹ آف پبلک ہیلتھ کا دورہ، نمایاں کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والوں کو میڈلز دیے۔ صوبائی وزیر صحت خواجہ عمران نذیر نے انسٹیٹیوٹ آف پبلک ہیلتھ کے قیام کے 126 برس مکمل ہونے پر ادارے کا دورہ کیا۔ اس موقع پر ڈین IPH پروفیسر ڈاکٹر سائرہ افضل، ڈائریکٹر CDC پنجاب ڈاکٹر ید اللہ، WHO کے ٹیکنیکل سرویلنس آفیسر ڈاکٹر زبیر حفیظ، مینیجر آپریشنز ڈاکٹر شیبان ندیم بھی موجود تھے۔ خواجہ عمران نذیر نے کہا کہ IPH کی ریویمپنگ کے لیے ہر ممکن وسائل فراہم کیے جائیں گے۔ IPH پروفیشنلز نے ڈینگی سمیت دیگر وبائی امراض کی روک تھام میں اہم کردار ادا کیا۔ ڈینگی، ملیریا سمیت وبائی امراض پر تحقیق میں IPH کو ہر ممکن وسائل فراہم کریں گے۔ چیئرمین اسٹینڈنگ کمیٹی جنید افضل کی زیر صدارت اجلاس، صوبائی وزیر شافع حسین کی خصوصی شرکت۔ اجلاس میں محکمہ صنعت و تجارت اور سرمایہ کاری اور ذیلی اداروں کی کارکردگی اور دیگر امور کا جائزہ لیا گیا۔ چیئرمین اسٹینڈنگ کمیٹی جنید افضل شاہی کی زیر صدارت قائمہ کمیٹی صنعت و تجارت اور سرمایہ کاری کا پنجاب اسمبلی کے کمیٹی روم میں 3 گھنٹے طویل اجلاس ہوا۔ صوبائی سیکریٹری صنعت و تجارت عمر مسعود نے محکمے کی ورکنگ کے بارے میں بریفنگ دی۔ صوبائی وزیر صنعت شافع حسین نے کہا کہ انڈسٹریل اسٹیٹ میں برسوں سے جاری پراپرٹی کا کاروبار بند کروا دیا۔ IG عثمان انور کی زیر صدارت اجلاس، ملتان اور ساہیوال ریجنز میں کرائم کنٹرول اور سیکیورٹی کا جائزہ لیا۔ IG پنجاب نے تکمیل چالان اشتہاری مجرمان کی گرفتاری کی شرح پر عدم اطمینان کا اظہار کیا۔ IG پنجاب نے کہا کہ سنگین جرائم کے عادی مجرمان کو اشتہاری کیٹیگری میں شامل کر کے گرفتاری یقینی بنائیں۔ FIRs، رجسٹریشن، تفتیش اور چالانی تک ٹائم لائن اور SOPs پر عمل درآمد یقینی بنائیں، جبکہ بلائنڈ مرڈر، ڈکیتی، قتل اور ریپ، اغوا برائے تاوان، خواتین اور بچوں کے اغوا کے کیسز پر توجہ دیں۔ IG عثمان انور نے کہا کہ خواتین سے زیادتی کے کیسز کی انویسٹیگیشن SSOIU کا ماہر آفیسر کرے۔ برازیل نے پاکستان کو کپاس کی فی ایکڑ پیداوار بڑھانے کے لیے تعاون کی یقین دہانی کروا دی۔ ایپٹپا نے ماڈل کار
کاٹن فارم بنانے کی پیشکش کر دی۔ چیئرمین ایٹما کامران ارشد نے کہا کہ یہ تجربہ کامیاب رہا تو جلد ہی $4 ارب امپورٹ بل بچا سکیں گے۔ برازیل کے کاٹن کپاس کے کاشتکاروں کے ساتھ رکنی وفد نے الیگزینڈر شینکل کی سربراہی میں لاہور کا دورہ کیا۔ ایپٹما کے مرکزی چیئرمین کامران ارشد نے ان کے ساتھ پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان برازیل سے 7 سے 8 ملین بیلز امپورٹ کرتا ہے۔ برازیل نے فی ایکڑ پیداوار بڑھانے کے لیے تعاون کی یقین دہانی کرائی ہے۔ فلیٹیز ہوٹل میں انسٹیٹیوٹ آف الیکٹریکل اینڈ الیکٹرانکس انجینئرز پاکستان کے سالانہ کنونشن کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں وفاقی وزیر احسن اقبال، سابق وزیر خارجہ خرم دستگیر نے شرکت کی۔ کنونشن میں بجلی اور الیکٹرک انجینئرز کو درپیش مسائل پر گفتگو کی گئی۔ انسٹیٹیوٹ آف الیکٹریکل اینڈ الیکٹرانکس انجینئرز پاکستان کنونشن میں سابق وزیر خارجہ خرم دستگیر نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ خرم دستگیر نے کہا، ہم نے ہمیشہ کوشش کی بہترین پروجیکٹ سے عوام کے بجلی کے مسائل حل کریں۔ الیکٹرک انجینئر کو شدید مسائل کا سامنا ہے، ہمیں ٹیکنیکل گائیڈ لائن کی ضرورت ہے۔ Technical guidance in language we can all understand, or part of it is, and part of it of being an engineer, and part of it is to being an educated person, is to be able to distill that wisdom out of that morass of shelves full of books that we all have seen and worked with. وفاقی وزیر احسن اقبال نے کہا کہ پاکستان کی ساری بیوروکریسی اکٹھی ہو جائے تب بھی مسائل حل نہیں کر سکتی۔ آپ اکٹھے ہو جائیں تو مسائل کا حل نکل سکتا ہے۔ 1960 میں پاکستان کی ایکسپورٹ 200 ملین تھی۔ چین، ملیشیا، انڈونیشیا سمیت دیگر ممالک آگے بڑھ گئے۔ سابق وفاقی وزیر برائے نجکاری فواد حسن فواد نے کہا کہ ہم اپنی اکانومی کا قصور ماننے کی بجائے دوسروں پر ملبہ ڈال دیتے ہیں۔ مجھے پورا یقین ہے کہ شاید پاکستان کی ساری بیوروکریسی مل کے اکٹھی ہو جائے تو وہ سرکولر ڈیٹ کا حل نہیں نکال سکتی، لیکن اگر آپ سب اپنے فورم کے تحت سر جوڑ کر بیٹھیں تو آپ اس کا حل، قابل عمل حل حکومت کو تجویز کر کے دے سکتے ہیں۔ So you are going to repeat an IPP project here. So private sector کو آپ کنٹرول دے دیں گے لیکن losses آپ گارنٹی کریں گے for a certain number of years. And then again there is a lot of grey area around what will be the key KPIs for the new investors who will come in. اچھی ڈسکوز بھی آپ دے دیں جن میں مائنر گورننس ایشوز کو ٹھیک کر کے آپ بہت جلدی ان کو واپس کنٹرول میں لا سکتے ہیں۔ تقریب میں انجینئر شفیق طاہر، بشارت چیمہ، انجینئر سید جعفری، سید تنظیم، شیخ عامر ضیاء، ڈاکٹر خاقان حسن، سرکاری ملازمین نے شرکت کی۔ کنونشن کے اختتام پر سوینرز بھی تقسیم کیے گئے۔ کیمرہ مین انجم شہزاد کے ہمراہ مائدہ وحید، سٹی 42۔ نیو ایج کیبلز اور پشاور زلمی کے درمیان مفاہمتی یادداشت پر دستخط کی تقریب۔ سی او پشاور زلمی عباس لائق اور ڈائریکٹر نیو ایج کیبلز علمان جلیل اعظم نے دستخط کیے۔ گلبرگ میں ایم او یو پر دستخط کی تقریب ڈائریکٹر نیو ایج کیبلز عامر اعظم، ڈائریکٹر نیو ایج کیبلز عدنان جلیل اعظم، ڈائریکٹر نیو ایج کیبلز ایاز عامر اعظم اور ڈائریکٹر نیو ایج کیبلز علی عامر اعظم شریک ہوئے۔ پشاور زلمی اور نیو ایج کیبلز نے PSL 10 کے لیے شراکت داری قائم کی۔ اس اشتراک کے تحت پشاور زلمی کی شرٹ پر نیو ایج کیبلز کا لوگو نمایاں طور پر آویزاں ہوگا۔ اس موقع پر علمان جلیل اعظم نے کہا کہ یہ اتحاد پاکستان میں کرکٹ کے فروغ کے لیے دونوں تنظیموں کی لگن کو ظاہر کرتا ہے۔ سی او پشاور زلمی عباس لائق کا کہنا تھا کہ ہمیں نیو ایج کیبلز کو زلمی فیملی میں خوش آمدید کہتے ہیں اور خوشی ہو رہی ہے۔ کنیڈ کالج میں آسٹریلوی ہائی کمیشن کے زیر اہتمام گرلز کرکٹ کپ کی رنگا رنگ اختتامی تقریب کا انعقاد۔ تقریب میں آسٹریلوی ہائی کمشنر نیل ہاکنز اور کرکٹ آسٹریلیا کے جنرل مینیجر بین اولیور نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ گرلز کرکٹ کپ کرنیڈ کالج کے کرکٹ گراؤنڈ میں کھیلا گیا، جس میں مختلف سکولز اور کلبز کی 5 انڈر-16 ٹیموں نے شرکت کی۔ آسٹریلوی ہائی کمشنر نیل ہاکنز اور کرکٹ آسٹریلیا کے جنرل مینیجر بین اولیور شریک ہوئے۔ ہائی کمشنر نے کہا کہ خوشی ہے کہ ہم پاکستان میں خواتین کرکٹ کو آگے بڑھانے میں اپنا کردار ادا کر رہے ہیں۔ Today is a lovely day because we are holding our 6th cricket tournament for 5 schools from underprivileged areas for girls. Including girls in sports is something very big in Australia, but we also think it's very big for Pakistan. بین اولیور نے کہا ایونٹ کا مقصد کم مہارت یافتہ طالبات کو کرکٹ کے ذریعے خود اعتمادی اور ان کے ٹیلنٹ کو فروغ دینا ہے۔ The great contest between Pakistan and Australia across all formats, but certainly moving forward
We do value Test cricket, and we'd like to see that continue to grow across the country and across the globe. कर्नेट कॉलेज एकेडमी की टीम ने शानदार कारकर्दगी दिखाते हुए गर्ल्स क्रिकेट कप 2025 का टाइटल अपने नाम किया। शोधा एपीएस गर्ल्स हाई स्कूल मॉडल टाउन की टीम रनर अप रही। यहाँ पे बच्चों को बहुत ज़्यादा उससे फैसिलिटीज़ मिलती हैं जिनसे उनको समझ आती है कि नेक्स्ट आगे फर्दर जोन्स है उनको अपना करियर उसको कैसे पास थ्रू करना है और कैसे उसके लिए नए रास्ते क्रिएट करने हैं। सो इट्स जस्ट अ ग्रेट अपॉर्चुनिटी फॉर एवरी चाइल्ड। तकरीब में पाकिस्तान खवातीन क्रिकेट की सरबराह राफिया हैदर, कर्नेट कॉलेज की प्रिंसिपल प्रोफेसर डॉक्टर इरम अंजुम समेत दीगर शख्सियात ने शिरकत की। इख्तिताम पर इनामात तकसीम किए गए। कैमरामैन उमर सलीम के हमरा फातिमा खान, सिटी 42। ख्वाजा जुनैद हॉकी अकेडमी की तकरीब तकसीम इनामात, ऑस्ट्रेलियन हाई कमिश्नर नील हॉकिंस की खुसूसी शिरकत। नील हॉकिंस कहते हैं कि पाकिस्तान हॉकी को दोबारा टॉप पर देखना ख्वाहिश है। नेशनल हॉकी स्टेडियम ग्राउंड नंबर 2 पर होने वाली तकरीब में ऑस्ट्रेलियन हाई कमिश्नर नील हॉकिंस और इनकी अहलिया ने खुसूसी तौर पर शिरकत की। नील हॉकिंस ने नौजवान और नन्हे खिलाड़ियों में ऑस्ट्रेलिया के टॉप ब्रांड की हॉकी स्टिक्स तकसीम की। नील हॉकिंस का मीडिया से गुफ्तगू में कहना था कि पाकिस्तान में हॉकी का बेपनाह टैलेंट मौजूद है, सिर्फ हुकूमती तवज्जो की जरूरत है। And Australia is ready to invest to play our part. But as I say, the commitment, the talent, the dedication is all in Pakistan. You don't need foreign help. It is here. You just need Pakistan to support through money and through coaching. ओलंपियन ख्वाजा जुनैद का कहना था कि पाकिस्तान हॉकी की बहाली के लिए कोशा हैं। इनका ग्राउंड में आना और ये वर्ड्स का इस्तेमाल करना हमारे लिए बहुत बड़ी मोटिवेशन है कि यहाँ पे हर चीज़ मौजूद है, सिर्फ एक सरपरस्ती की ज़रूरत है। नो डाउट इस वक्त एफर्ट्स हो रही हैं, हॉकी नज़र आ रही है, क्लब्स आई हैं, अभी जर्मन जूनियर टीम आ रही है 4 तारीख से, तो ये वो इकदामात हैं मैं समझ जिससे पाकिस्तान की हॉकी को वापस लाने में हमें आसानी हो। तकरीब के इख्तिताम पर नील हॉकिंस ख्वाजा जुनैद हॉकी अकेडमी के खिलाड़ियों और कोचेज में घुल मिल गए। नील हॉकिंस ने रवायती लाहौरी भटूरे बनते देखे और इनके जायके की तारीफ की। कैमरामैन एहसन जावेद के साथ हाफिज शहबाज अली, सिटी 42। लाहौर और लंदन मीडिया के स्पोर्ट्स सहाफ़ी भी मैदान में आगे। लंदन मीडिया क्रिकेट टीम ने दोस्ताना मैच में स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट एसोसिएशन ऑफ लाहौर को डीएल मेथड पर 10 रन से शिकस्त दे दी। गवर्नर हाउस लाहौर में सज्जाल और लंदन मीडिया के दरमियान क्रिकेट मैच खेला गया। टेप बॉल मैच में लंदन मीडिया ने पहले खेलते हुए 5 ओवर्स में 70 रन बनाए। सज्जाल ने 20 रन बनाए थे कि मैच बारिश के बायस रोक दिया गया। लंदन मीडिया के कप्तान गुलाम हुसैन अवान और सज्जाल के कप्तान अकील अहमद का कहना है कि ऐसे मैचेस का मकसद बाहमी रवाबत में बेहतरी लाना है। गवर्नर हाउस की इंतजामिया का, गवर्नर पंजाब सरदार सलीम साहब का शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने आज हमें ये होस्ट किया। हमारी जो पूरी यूके से टीम आई है लंदन मीडिया क्रिकेट क्लब, वो बहुत ज़्यादा खुश हैं कि हमेशा उन्हें जो है वो इसी तरह इज़्ज़त और प्यार मिलता है और हमारे जितने भी जर्नलिस्ट हैं वो भी बहुत प्यार करते हैं। बहुत मज़ा आता है यहाँ पर खेल के। ये आपस में जब मिलते हैं ना, और क्रिकेट एक क्योंकि जेंटलमैन गेम है, इससे आपसी ताल्लुकात भी बेहतर होते हैं और क्रिकेट को और दीगर जो सरगर्मियाँ उनको फ़रोग देने में मदद मिल रही है। ये मैच जो है गवर्नर हाउस की खास तौर पर इंतज़ामिया, गवर्नर साहब सरदार सलीम हैदर साहब के हम शुक्रगुजार हैं। सरदार फैज़ान और सरदार हसीब ने गवर्नर पंजाब की नुमाइंदगी करते हुए सदर लाहौर रीजन क्रिकेट एसोसिएशन ख्वाजा नदीम अहमद के हमरा खिलाड़ियों में इनामात तकसीम किए। कैमरामैन एहसन जावेद के साथ हाफिज शहबाज अली, सिटी 42। बीकन हाउस स्कूल सिस्टम केनाल साइड कैंपस के ज़ेर एहतमाम ड्रीम कैचर्स के नाम से रंगारंग तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में ग्रेड 1 और 2 के बच्चों ने अपनी सलाहियतों का शानदार मुजाहरा किया। बीकन हाउस स्कूल सिस्टम कैनाल साइड कैंपस के ज़ेर एहतमाम ड्रीम कल्चर्स थीम से रंगारंग तकरीब मुनक्किद की गई। तकरीब में साबका हेड मिस्ट्रेस ज़ेबा नकी, कोऑर्डिनेटर फाखरा आतिफ और प्रिंसिपल सिमी शफकत समेत दीगर अहम शख्सियात ने शिरकत की। पढ़ाई के साथ साथ बच्चों में कॉन्फिडेंस बिल्डिंग भी होनी चाहिए और इस तरह के परफॉर्मेंस जब बच्चे स्टेज पे आके इतने बड़े ऑडियंस के सामने बात करते हैं, पेरेंट्स के आगे अपना व्यू पेश करते हैं, उससे बच्चों में बहुत कॉन्फिडेंस आता है और बच्चे बड़े पूरे इत्मीनान तरीके से अपनी बात कह सकते हैं और ये उनके लिए एक लाइफ लॉन्ग लर्निंग एक्सपीरियंस होता है। साबका हेड मिस्ट्रेस ज़ेबा नकी ने कहा, ऐसी तकरीबात बच्चों की ज़हनी नशोनुमा में इजाफा करती हैं। This is very important for their personality development, to develop their communication skill, their critical thinking and their confidence. So these things are very important for a child to pursue and to meet the challenges of the outer world. रिटायर्ड ब्रिगेडियर नदीम सुहेल ने खुसूसी तौर पर तकरीब में शिरकत की और बच्चों की शानदार कारकर्दगी को सराहा। बहुत अच्छा लगा कि हमारे बच्चे माशाल्लाह बहुत कॉन्फिडेंट हैं और बहुत अच्छा टैलेंट इनमें है। मेरे ख्याल में सबसे अच्छी बात जो मैंने आज ऑब्जर्व की, दे बिलीव इन देमसेल्व्स। इसी के साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से फिर वक्त इतना है।